नाजरीन, शहादत दो किस्मों की होती है। एक शहादत सरी और दूसरी शहादत जहरी। शहादत सरी से मुराद वो शहादत है जो दुश्मनाने खुदा और रसूल के हाथों बिस्तरे मर्ग पर नसीब हो। ये शहादत हजरत इमाम हसन के हिस्से में आई। शहादत जौहरी वो शहादत है जो मैदान जंग में शमशीर सना के जलों में दुश्मनाने दीन के दस्ते सितम से हो। चुनाचे ये शहादत हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के हिस्से में आई। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने दोनों शहादतों यानी शहादत सरी और जहरी के लिए रोज़े अव्वल ही से मुंतकिब कर रखा था। इस तरह कमलात मुस्तफ़ी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में न सिर्फ एक शहादत बल्कि दोनों शहादतों ने शामिल होकर हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जामे सिफ़ात और जामे कमालात होना साबित कर दिया। नाज़रीन, सरकार कायनात अफ़ज़ुल मखलूक़ात हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इन दोनों शहजादों की शहादत का इल्म उस वक्त ही था जबकि ये दोनों आलम तफूलियत में थे। मशका शरीफ में है कि एक मरतबा आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत हुसैन अलैहिस्सलाम को अपने जानों पर लेकर प्यार कर रहे थे कि अचानक एक फरिश्ता नमूदार हुआ। इसने आकर सलाम किया और कहा, या रसूल अल्लाह, क्या ये बच्चा आपको बड़ा महबूब है? आपने फरमाया हाँ। तो इसने अर्ज की कि या रसूल अल्लाह, क्या आपको मालूम है कि ये आपका वो शहजादा है जिसको आपकी उम्मत आपके बाद जुल्मन शहीद करेगी? अगर आप हुक्म दे तो मैं इस जगह की मिट्टी आपको लाकर दूं। चुनाचे ये बच्चा जामे शहादत नोश करेगा। आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मिट्टी लाने का हुक्म दिया तो इस फरिश्ते ने फौरन परवाज की और करबला पहुंचकर वहां से थोड़ी सी मिट्टी एक शीशी में बंद करके सरकार दो आलम की खिदमत में ले आया। उस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे अनवर पर हुज़्न मनाल के आसार नमूदार हो गए और उसी हालत में आप अपनी बीवी उम्मुल मोमिनीन हजरत उम्मे सलमा रजी अल्लाह ताला अन्हा के पास आए। उम्मे सलमा रजी अल्लाह ताला अन्हा ने आपकी सरासीमगी का सबब दरियाफ्त किया तो हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए उम्मे सलमा, अभी अभी मेरे पास एक फरिश्ता आया है और उसने मुझे बताया है कि मेरे बाद मेरा हुसैन जुल्मन शहीद होगा और ये शीशी मुझे दे गया है, तो ये शीशी अपने पास रख ले और इसे हर रोज देखते रहना। जब इस शीशी का रंग सुर्ख हो जाए तो समझ लेना कि मेरा हुसैन शहीद हो गया है। नाज़रीन, मशकात शरीफ में है कि मुहर्रमुल हराम की 10 तारीख को जब इमाम आली मकाम शहीद हुए, यही उम्मे सलमा फरमाती हैं कि मैं ज़ोहर की नमाज पढ़कर कैलूला कर रही थी कि मैंने ऐन ख्वाब की हालत में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा कि आपकी हालत बहुत दरगूं थी। चेहरा अनवर और कपड़ों पर गर्दो गुबार है और आप बड़ी सरासीमगी के आलम में सरगर्दा हैं। मैंने ख्वाब में दरियाफ्त किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस हालत पशेमानी का सबब क्या है? तो आपने फरमाया कि ए उम्मे सलमा, वो मिट्टी से भरी हुई शीशी जो मैंने तुम्हें दी थी, क्या तूने देखी है? उठ और देख, वो तमाम मिट्टी खून बन चुकी है। आज मुहर्रम की 10 तारीख है और आज मेरा हुसैन शहीद हो गया है। मैं अभी करबला से आ रहा हूँ। नाजरीन, यहाँ इस नुक्ते को समझ लेना निहायत ज़रूरी है कि सरकार दो जहां ने शीशी के लिए उम्मुल मोमिनीन हज़रत उम्मे सलमा का इंतखाब क्यों किया, हालांकि इस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दीगर तमाम अज़वाज मुताहरात बक़ैद हयात मौजूद थी। इस इंतखाब से ऐसा मालूम होता है कि वो ज़ाहिर व बातिन को देखने वाली निगाह नबूवत ने ये सब कुछ देख लिया था कि जिस वक्त हुसैन जामे शहादत नोश करेंगे उस वक्त मेरी तमाम बीवियों की वफात हो चुकी होगी। सिर्फ उम्मे सलमा ही एक ऐसी होंगी जो जिगर सोज दिल खराश वाक़ियों को देखने और सुनने के लिए जिंदा रहेगी। चुनाचे वक्त ने ऐसा ही साबित कर दिखाया कि फिल वाक़िया उम्मे सलमा की वफात शहादत इमाम हुसैन के बाद हुई। ये वाक़िया आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इल्म गैब की एक वाज़े दलील है। बाज़ रिवायात में वारिद है कि एक मरतबा आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत इमाम हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का मुंह चूमा और इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की गर्दन पर बोसा दिया और आप दीदा हो गए। दोनों बच्चे बड़े हैरान हुए और रोते हुए अपनी वालदा माजिदा खातून जन्नत के पास आए और अर्ज की
امی جان کیا وجہ ہے کہ آج نانا پاک نے ہم دونوں بھائیوں میں فرق ڈالا ہے؟ حضرت حسن کہنے لگے، دیکھیے امی جان، آج نانا پاک نے میرا منہ چوما ہے اور میرے بھائی حسین کی گردن پر بوسہ دیا ہے۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا بھی حیران ہو کر بچوں کا منہ دیکھنے لگی اور اس پریشانی کے عالم میں والد محترم کے پاس آ کر عرض کرنے لگی، اے میرے پیارے ابا جان، دونوں شہزادے رو رہے ہیں اور میں بھی پریشان ہوں۔ فرمائیے کہ شہزادگان کو بوسہ دینے میں اس سے پہلے کبھی آپ نے ایسا فرق روزانہ نہ کیا تھا، تو آج کیا وجہ ہوئی؟ یہ سن کر سرکار کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی آپ دیدہ ہو گئے اور فرمانے لگے، اے فاطمہ، روز ازل کا لکھا ہوا آج میں نے ظاہر کر دیا ہے، اور تو بھی سن لے، تیرا بڑا بیٹا حسن جس کا میں نے منہ چوما ہے، یہ زہر کھا کر شہید ہوگا، اور حسین کی گردن اس لیے چومی ہے کہ اس کی گردن پر ظالم کا خنجر آبدار چلے گا۔ یہ سن کر ماں کا مامتا جوش میں آئی اور آپ کی چشمان رحمت سے آنسو ٹپک پڑے۔ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے فاطمہ، تو کیوں روتی ہے؟ کیا تو اس بات سے خوش نہیں کہ اللہ تعالیٰ تیرے دونوں بچوں کی قربانی لے کر میری ساری امت کے گناہ بخش دے؟ یہ فرمان مصطفی سن کر خاتون جنت وجد میں آ گئی اور عرض کرنے لگی، ابا جان، آپ کی امت کی بخشش کی خاطر 2 لال تو کیا، میرے سینکڑوں بیٹے بھی ہوں تو قربان کر دوں۔ روایت میں ہے کہ ام الفضل بنت الحارث زوجہ حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتی ہیں، وہ فرماتی ہیں کہ میں ایک دن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت اقدس میں حاضر ہوئی اور عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آج میں نے ایک خواب دیکھا ہے جس کی وجہ سے میں سخت پریشان ہوں۔ سرکار دو عالم نے فرمایا، تو مجھے اپنا خواب سنا۔ عرض کی، حضور، آج رات میں نے خواب دیکھا ہے کہ آپ کے جسم مبارک کا ٹکڑا کٹ کر میری گود میں آ گرا ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یہ تو بہت اچھا خواب ہے، اس کی تعبیر یوں ہے کہ پروردگار عالم ان قریب میری بیٹی فاطمہ کو بچہ دے گا جو تیری گود میں پرورش پائے گا۔ ام الفضل فرماتی ہیں کہ پھر اس واقعے کے چند روز بعد حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی ولادت ہوئی اور آپ کے فرمان کے مطابق میں نے بچے کو اپنی کفالت میں لے لیا۔ ایک دن حسین کو میں اپنی گود میں بٹھائے حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئی تو آپ نے اسی وقت حسین کو میری گود سے چھین کر اپنی نورانی گود میں لے لیا۔ حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے چہرے کو محبت بری آنکھوں سے دیکھ کر پیار کرتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آنکھیں اشک بار ہو گئی۔ میں نے پاس جا کر رونے کا سبب دریافت کیا تو آپ نے فرمایا، اے ام الفضل، مجھے ابھی ابھی خبر دی گئی ہے کہ میرے بعد میری امت اس شہزادے کو ظلمن شہید کرے گی اور یہ کئی دنوں کا بھوکا اور پیاسا ہوگا۔ اسی طرح سوائقہ محرکہ میں ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ جنگ صفین سے واپس ہوئے تو ایک ریگستان میں سے آپ کا گزر ہوا۔ آپ نے وہاں کے رہنے والوں سے اس ریگستان کا نام پوچھا تو وہ کہنے لگے، حضور، اس ریگستان کو کربلا کہتے ہیں۔ یہ سنتے ہی شیر خدا کی آنکھوں میں آنسو بھر آئے۔ احباب نے اس رونے کا سبب دریافت کیا تو آپ فرمانے لگے کہ یہ نام سن کر مجھے ایک پرانی بات یاد آ گئی ہے۔ ایک بار حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اسی طرح آپ دیدہ ہو گئے تھے اور میرے دریافت کرنے پر آپ نے فرمایا تھا کہ اے علی، مجھے ابھی ابھی جبرائیل نے خبر سنائی ہے کہ میرے وصال کے بعد میرے حسین کو فرات کے کنارے بے آب و گیا میدان کربلا میں بھوکا اور پیاسا شہید کیا جائے گا۔ آج جب میں نے اس خونی زمین کو دیکھا ہے تو بے ساختہ میری آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے ہیں، لیکن میں پھر بھی رضائے الہی پر شاکر ہوں۔ تہذیب التہذیب میں عبداللہ سے بھی اسی قسم کی روایت ملتی ہے۔ ناظرین، کنز الغرائب میں لکھا ہے کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو 5 موقعوں پر شہادت حسین کی خبر دی۔ نمبر 1، جب آپ کی پیدائش ہوئی۔ نمبر 2، جب آپ 4 ماہ کے تھے۔ نمبر 3، جب آپ 3 برس کے تھے۔ نمبر 4، جب آپ نے 4 سال میں قدم رکھا، اور نمبر 5، جب آپ 5 برس کے ہوئے۔ ناظرین، اسی دعا کے ساتھ اپنی ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں کہ اللہ ہم سب کو اپنی امان میں رکھے۔
اپنے حبیب کے دین کے لیے لڑنے والوں کی مدد فرمائے اور ان کے ذریعے تمام امت کو کافروں کے ظلم سے نجات عطا فرما دیں۔ ہم پر اپنا رحم فرمائے اور ہمارے والدین کا سایہ ہمیشہ ہم پر سلامت رکھیں۔ آمین۔ اللہ حافظ۔